अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशर खबरनामे ज़ुहूल ओलाबी तैनिस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील 5 अगस्त 2019 किस फैसलस युद्ध शवरी मुकम्मल सपदन वल तत दिल पे श्रीनगरस ताम हलचल तेज वचन राजधानी दिल मज आला सतह मीटिंगन हूं सिलसिल जारी तत जम्मू कशीर अंदर ते अफवाहन हूं बाजार गरम दाखिल वजीर अमित शाह कौमी इस्लामती मशीर अजीत डोवाल दाखिल सेक्रेटरी गोविंद मोहन तो डायरेक्टर इंटेलिजेंस ब्यूरोस दरमियान अहम मीटिंग दिल अंदर सपजम यथ मज सलामती सूरत हालस तो दोमिन मामलन हवाल कत बात कर आई यप जम्मू कशीर हिंद 6 रहनुमा तो पीपल्स कॉन्फ्रेंस पार्टी लीडर इमरान रजा अंसारी सिंध तरफ नई दिल अंदर दाखिल वजीर अमित शाह सत मुलाकात कर आमुद तो रात वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी तो दाखिल वजीर अमित शाह सिंध तरफ सदर द्रौपदी मुर्मू सत अलग अलग मुलाकात कर आमद ये तमाम हलचल वचित सोशल मीडिया पे लुको तरफ मुख्तलिफ रद्दमल ज़ाहिर कर यह कत लायक आज ब्रो 6 वरी 5 अगस्त 2019 मज आव जम्मू कशीर हुंद खुसूसी दर्जा खत्म कर जम्मू कशीर दोन यूटीजन मज तकसीम करना। जम्मू कशीर साबिक वज़ीर आला तो PDP पार्टियन सदर महबूबा मुफ्ती सिंध तरफ 5 अगस्त योम सियाह करार दित 15 मिनटन खामोश एहतजाज करने अपील कर आमज सोशल मीडिया एक्सेस पे महबूबा मुफ्ती सिंध तरफ अकिस पोस्टस मज 5 अगस्त 2019 याद कर यह दह जम्मू कशीर हिंदन लुकन खतर खामोशी तो नाइंसाफी हुंद दह करार दिन आमुद महबूबा मुफ्ती वोनमुत 4 अगस्त आय जम्मू कशीर हिंद लुक खामोश करना तो 5 अगस्त आय सन हुकूक ज़बरदस्ती छीन तमो अपील कर 9 बजे 15 मिनट गसन लाइट बंद कर 15 मिनटन खामोश एहतजाज करने यून। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तर्जमान तो MLA जडीबल तो निरसाद के तरफ 5 अगस्त 6 बरस पे वन आमुद जम्मू कशीर नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हमेशा 5 अगस्त 2019 मुखालफत कर्म तमो वोन जम्मू कशीर खसूसी दर्जा आव गैर जमहूरी तो गैर आईनी तौर मनसूख करने जम्मू कशीर हंदन लुकन नाकाबिल कबूल तमो वोन मजीद नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी हज जदोजहद रोज जारी युताम जम्मू कशीर खसूसी दर्जा बहाल सपदे। मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर के अगर इतिहास में देखेंगे तो एक डार्क फेज़ रहा है और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जो 5 अगस्त 2019 में हुआ उसको न कभी तस्लीम किया है और न हम कभी वो तस्लीम करेंगे क्योंकि उसमें लोगों की स्टैंप नहीं थी। और अगर हम इस जमहूरी मुल्क में रहते हैं तो जमहूरियत सबसे बड़ा गहना है और अगर जमहूरी गैर जमहूरी तरीके से कोई चीज़ हमसे छीनी गई तो नेशनल कॉन्फ्रेंस के कोई भी राइट थिंकिंग पर्सन उसको सपोर्ट नहीं कर सकता है। और नेशनल कॉन्फ्रेंस का भी एक वही मौक़िफ़ रहा है कि जो 5 अगस्त में हुआ वो गलत हुआ, वो इलॉजिकल था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल था और इसीलिए हम सुप्रीम कोर्ट में भी गए और तब तक हम इस चीज़ को नहीं मानेंगे जब तक 5 अगस्त पे जो हुआ वो हम वापस जम्मू कश्मीर के लोगों को नहीं देते। 5 अगस्त जैसे बीजेपी को 70 बरस लगे, हम भी एक लंबी जंग है जिसको कहते हैं ये लंबी है शाम, लेकिन शाम ही तो है। ये लंबी जंग है, हम उस जंग के लिए तैयार हैं, लड़ेंगे और जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए वो वापस हुकूक जो है वो लेंगे। लेकिन उसके साथ साथ उम्मीद करते हैं कि जो इस मुल्क के सुप्रीम कोर्ट ने, जो इस मुल्क के वजीर आज़म ने और होम मिनिस्टर ने हमसे वादा किया है कि स्टेटहुड का, वो स्टेटहुड हमको ज़रूर वापस आए। हमने तो अपने बेसिक मुद्दे से कभी हम हटे ही नहीं। अगर आपको याद होगा जब इलेक्शन से पहले जो पहला असेंबली था और पहला रेजोल्यूशन जो जम्मू कश्मीर असेंबली ने पास किया वो स्पेशल स्टेटस का था और उसमें पूरा मेंशन था कि जो 2019 से पहले हमारे पास जो हुकूक थे वो हमको वापस देने चाहिए। लेकिन रोज़ रोज़ रेजोल्यूशन लाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। हम ये समझते हैं कि वो एक कोर एजेंडा है नेशनल कॉन्फ्रेंस का और वो हमेशा रहेगा, लेकिन एक रेस जीतने के लिए एक पहला कदम ज़रूरी है। अगर आप कदम ही नहीं लेंगे तो आप रेस जीतेंगे कैसे? और हमें लगता है कि उस कदम जो पहला कदम है वो स्टेटहुड है और इसीलिए हम एक एक करके उसके ऊपर चल रहे हैं। मुझे जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस पार्टी हिंद तर्जमान रविंदर शर्मा सिंह तरफ तशवीश बावन वन आमुद सुप्रीम कोर्ट तरफ दिन आमत हिदायतों बावजूद तन जम्मू कश्मीर रियासती दर्ज बहाल कर जन लुकन हूं बुनियादी हक तमो यकीन दहानी कर्म कांग्रेस पार्टी तरफ हमारी रियासत हमारा हक मुहिम जरिए ही मरकजी सरकार पे दबाव त्राण जम्मू कश्मीर रियासती दर्ज बहाल सपदे। हमारी रियासत हमारा हक है, हमारा बुनियादी हक। माननीय सुप्रीम कोर्ट में अंडरटेकिंग देके केंद्रीय
यूनियन सरकार ने वादा किया था और सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है। हम ये मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन की अवहेलना है और एक कंटेम्प्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट है कि उसमें उन्होंने कहा था कि एज सुन एज पॉसिबल जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा दिया जाए। 1 जनवरी तो ये थी कि 30 सितंबर 2024 तक जो है वो चुनाव करवाए जाए। हम ये मानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की मेहरबानी से जम्मू कश्मीर में चुनाव हुए और एक चुनी हुई सरकार जो है बैठी है। 18 दिसंबर 2023 को ये फैसला आया, पौने 2 साल उस फैसले को हो गए। उस फैसले में लिखा था कि एज सून एज पॉसिबल जो है वो जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा बहाल किया जाए। लेकिन पौने 2 साल के बाद प्रधानमंत्री जी पिछले दिनों कटरा में भी आए, उन्होंने स्टेट उनका जिक्र तक नहीं किया। जो भी चुनाव यहाँ आता है, असेंबली हो, पार्लियामेंट हो, यहाँ आकर के बड़े बड़े वादे किए जाते हैं। वक्फ पत खबरनामस मज तो दोबारा खैर मकदम। जनूबी कशीर कुलगाम अखाल इलाकस मज इनकाउंटर आज 4वें दह जारी। यथ दौरान आज ते वक्फ पत गोलिन हुंद तबादुल जारी रोद। यह आवाज DGP तो IGP सिंध तरफ जाय मौकुक दौर करने ये तमो सूरत हालुक जायज़ हेत। जाय मौकस पे मजीद सिक्योरिटी फोर्स एहलकार तैनात करने आमत यल जन ड्रोन तो जदीद टेक्नोलॉजी हुंद इस्तेमाल करने वुनिक ताम जाय मौके पे सिर्फ एक मिलिटेंट सज लाश बरामद करने आमत यल जन ऑपरेशन फिलहाल पत्मो 4 दोहों पे लगातार जारी है। अखाल खुर्शन के इनकाउंटर का चौथा दिन भी मुकम्मल हो नहीं जा रहा है। अभी भी बहुत वक्त दरकार है। आज रात को एक बार फिर इस इनकाउंटर को मोखर कर दिया जाएगा। सुबह की सूरज की किरणें पड़ते एक बार फिर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। आज दिन भर भी वक्फे से गोली बारूद की आवाजें दूर दूर तक सुनाई दी। अंदर जो लोग हैं वो भी सहमे हुए हैं। पूरी तरह से सिक्योरिटी अब टाइट कर दी गई है। कमांडोज की फोर्स भी बढ़ाई गई है। मजीद आर्मी भी तैनात की गई है। हायर रीचेस पे सिक्योरिटी टाइट की गई है। IGP कश्मीर या DIG कश्मीर ने आज फिर एक बार इनकाउंटर साइट का मुआयना किया। अभी लग रहा है कि इसमें और वक्त दरकार है। ये साउथ कश्मीर का पहला इनकाउंटर है जिसमें वक्त ज्यादा लग गया है। आर्मी चाहती है कि इनकाउंटर को जल्द से जल्द कंक्लूड किया जाए, मगर अभी वक्त और लग सकता है। हिंदुस्तान न्यूज के लिए कुलगाम से मैं शिबिर के साथ हमीद भट्ट। स्कॉस्ट जम्मू यूनिवर्सिटी में आवाज नई में कन्वोकेशन हवाले एक तकरीब संस करने यथ जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सिंध तरफ मेहमान खुसूसी तौर शिरकत करने आए। अत मौके पे LG मनोज सिन्हा सिंध तरफ खिताब करान वन आमुद जम्मू कश्मीर हंदिस ज़रई शोबस मं कोरन हुंद अहम किरदार। तिमो वोन यथ कन कोरो गोल्ड मेडल हासिल कर यह जम्मू कश्मीर खतर तवारीखी लम्हा। तिमो वोन यूनिवर्सिटी तरफ पतमन 5 वरियन दौरान ज़राअत के शोबस मं बेहतरीन काम करने आमज। जुबली आप मनाने जा रहे हैं। किसी संस्था, किसी व्यक्ति के जीवन के 25 वर्ष बहुत ही महत्वपूर्ण पड़ाव होता है। ये विश्वविद्यालय अब युवा हो गया है। मैं सभी फैकल्टी मेंबर्स, टीचिंग स्टाफ, स्टूडेंट्स को बधाई देना चाहता हूं। आज से 25 साल पहले जब इस कास्ट की स्थापना हुई थी तो उस समय की परिस्थितियां क्या थीं, आप इस पर विचार करिए। कुल आबादी दुनिया की 597 करोड़ थी। भारत की आबादी लगभग 100 करोड़ के आसपास थी। आज विश्व की कुल आबादी 800 करोड़ हो गई है और भारत की आबादी 140 करोड़ से बढ़ गई है। एक वैज्ञानिक अनुमान के मुताबिक पिछले 25 वर्षों में जितनी जमीन को एग्रीकल्चर के लिए कन्वर्ट किया गया है वो 19वीं शताब्दी के 100 सालों के कन्वर्जन के बराबर है। यानी समाज की फूड की आवश्यकता लगातार बढ़ती जा रही है। किसान भाइयों, एग्री साइंटिस्ट, टेक एक्सपर्ट्स पर जिम्मेदारियों का भार पहले से कई गुना ज़्यादा बढ़ गया है। दुनिया के सारे मुल्क आज इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि इकोनॉमिक ग्रोथ और वर्तमान लाइफस्टाइल की आवश्यकता के अनुरूप किस प्रकार खेती से सामंजस्य बैठाया जाए।
इस सामंजस्य के लक्ष्य को प्राप्त करने में आज जिन स्टूडेंट्स ने डिग्री ली है, चाहे वो रिसर्चर्स हों, जो लोग एकेडमिक्स में सालों से अपनी सेवाएं दे रहे हैं, प्रोफेसर्स हों, फैकल्टी मेंबर्स हों, उनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहने वाला है। विकसित भारत की यात्रा में अगले 2 दशक 25 में हम सब खड़े हैं। 22 साल बाद 2047 जो राष्ट्र ने एक महायज्ञ शुरू किया है, मुझे लगता है उस यज्ञ में आपकी भी जिम्मेदार पूर्वक आरती जम्मू कश्मीर और भारत को विकसित बनाने में योगदान करेगी। मुझे उम्मीद है कि एग्री साइंस और टेक्नोलॉजी से जुड़े सभी नौजवान इस यात्रा में अपना महत्वपूर्ण योगदान देने का संकल्प आज इस दीक्षांत समारोह में लेंगे। कश्मीर वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सिंह तरफ तह कन्वोकेशनस खिताब करान वन आमुत जे ज़री शोबुक जम्मू कश्मीर माशियतस मज अहम किरदार। तिमो डिग्री हासिल करने वाले तलब इलमन मुबारकबाद पेश करान, तिमन पे जोर दितमुत जे तिम गसन जम्मू कश्मीर हंज तरक्की खतर काम करें। That I hope in you we will have not just people who will seek jobs, but with people who will create jobs, because this is an area that is rich with potential. It is by far the most important part of our economy. I know in terms of visibility and in terms of coverage, perhaps tourism is seen as more important. Perhaps industry gets a lot of focused attention from the government. But if you look at the GDP of J&K as a state, as a territory, agriculture and allied services far exceed anything else that contributes to the economy of Jammu and Kashmir. And that in itself tells you how important this sector is to us and how much more focused attention it must receive both from the government as well as from academia. So to those of you who have done research that has been acknowledged today, to those of you who have received patents that have been acknowledged today, to those of you who are professors of practice, who are giving your valuable time to come back here to share your experience with our students, to show them perhaps what is the way forward. I can only thank you, wish you well. To all of you who have received your degrees, your medals today, once again, my heartiest congratulations, best wishes for the future, and my thanks to your parents, because this wouldn't have been possible without their commitment, without their sacrifice, without their their hand on your shoulder. And lastly, to your faculty, because at the end of the day, we will build walls, we will build rooms, we will build halls, we will put infrastructure. But even the best rooms and the best classes are no good if we don't have the best people to stand in those classes and impart you an education. So if today SCOS J has been acknowledged as an A category university, I hope this is the beginning of going forward and receiving further laurels and further that. वक्फ खबरनामस मज तुम दोबारा खैर मकदम। जनूबी कशीर बदसगामस मज आवाज़ फ़कीर सुल्तान साहब बदसगाम सुंद सालाना उर्स मुबारक अकीदत और एहतराम सन मनाने यथ मज लुकन हिंद खास तादाद शिरकत कर। अत मौक़े पे रेत रात दुरूद अज़कार तो खदमात मौज़ूमात मजलिस हुंद संस करना आव तह अकीदतमंदन हिंद खास तादादन ज़ियारतस पे हाज़री दिसमज। लुचार पे स्कूल बच्चे या पढ़ान पे योर दौर मत ख्याल मजे तो छुट्टी थी ख्याल मजे पे लान कर गए पे मकान मोर खसान गए बोन मान खबर बोजा मान पे ये बाजन गई तो सोर कि रोजगार पे ओरी है देखिए हाज तो सब नहीं आ रहा हाज हाज यस्त ये हाज वो तो बेगर का बीमार से हमारा से तभी से यहाँ भी क्या तो ठीक है श्रीनगर जंग कर बाल हाल कर जोड़े यहाँ मची गार्डन कर कश्मीर जाल का ये पहलगाम कर बाजू क्या टाइम बोट ही वाले बोट टाइम वो लाख तो बोट माइक से ओरी वन फिर ज़्यादा से पाँच से टेम्परेचर दे मुझे टेम्परेचर कुछ इवन मरा अकेला अच्छा
تو رات بھی گژھان وَسہٕ تیٚلہِ چھِ گژھان بوٚڑ دۄہ چھِ چھَتہِ مُقدس چھِ بَناونہٕ یِوان تہٕ لیکن بعد اگر راتھ یِوان تہٕ مےٚ وٕچھ واریاہ بہتریٖن واریاہ اَصٕل اور یہاں سے انسان شب کرے گناہ گژھِ مغفرت اور خۄداے سُنٛد گناہ مغفرت بس باقٕے چھُ یِہوٚے پیغام اور باقٕے یِم تہِ لُکھ آسن اگر تِم یوٚتَن تہِ یِن ییٚتہِ چھُ کانٛہہ ٹٮ۪نشَن اِنشاء اللہ رحمان یہِ چھُ ییٚتہِ چھُ پیٖر پیٖر سُنٛد وَسالت چھِ واریاہ زیادٕ چھِ مُقدس چھِ واریاہ اَصٕل پیٖر چھُنہٕ ٹٮ۪نشَن کیٛازِ بہٕ چھُس چاہان کہِ زیارت چھِ واریاہ اَصٕل اور اِنتظٲمی چھِ واریاہ اَصٕل لیکن واریاہ اَصٕل سیوَن یِم غلط کھٮ۪وٕنۍ اَتھ منٛز اللہ تعالیٰ بَچٲیِن تَمہِ نِش لیکن واریاہ اَصٕل مگر لیکن میٛٲنۍ گُزٲرِش چھِ اَکھ چیٖز لیکن اگر اَمہِ ساتہٕ تہِ کُنہِ وۄستہٕ آسہِ یا کانٛہہ تہِ شبِ مُقدس آسہِ لیکن میرے حساب سے کہ خواتین گژھن یور آسٕنۍ زیادٕ زیٖنت ییٚلہِ خواتین چھِ اور یِوان مطلب ماجہِ بیٚنہِ چھِ اور جموں کشمیر ہینڈی کیپڈ ایسوسیشن طرف آو سرینگرس من زوردار احتجاجی مظاہرہ کرنا احتجاج میں شامل جسمانی طور معذور نفرو ناراضگی باون وونمت تہند مطالبات چھنہ حل کرنے یمکن تم اولنس من ہینہ آمد ایسوسیشن صدر عبدالرشید بٹ سند طرف حکومتس مطالبہ کرنا آمت تہذ پینشن گھس 3,000 رۄپیہِ تام ہُراونہٕ ین جسمانی طور معذور نفرن خاطر گھس خصوصی بھرتی مہم شروع کرنے ین تو 2016 ڈسیبلٹی ایکٹ گھس لاگو کرنے یون یُتھ تہند بتھین ول مشکل دور سپدن یہ ہر کسی کو پتہ ہے اور دکھائی بھی دیتا ہے یہ اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے ہم ہر بار احتجاج کرتے رہے ہم دھرنے دیتے رہے ہم ہنگر کرتے رہے ہیں ہم ایل جی سے ملے ہیں ہم چیف منسٹر سے ملتے ہیں ہم سوشل ویلفیئر منتری سے ملتے ہیں ہم کمشنر سیکٹریوں سے بھی ملتے ہیں تاکہ یہاں تک کہ میں مرکزی حکومت کے مطلب جو سوشل جسٹس اور امپاورمنٹ منتری ہے اس سے بھی میں ملا ہوں صرف آج تک ہمیں یقین دہانیاں دی گئی ہے عملی طور پر ہمارے لیے کچھ نہیں کیا جاتا ہے جو ہمیں آئین اور قانون نے حق دیا ہے وہ بھی ہمیں نہیں دیا جا رہا ہے ہم چاہتے ہیں کہ ڈسیبلٹی ایکٹ 2016 ہے جو مطلب آج سے پہلے 11 سال پہلے مطلب پاس کیا گیا ہے مگر ہمارے جموں کشمیر میں ابھی تک وہ لاگو نہیں کیا گیا ہمارے جسمانی تو ناچیز لوگ لکھے پڑھے نوجوان در در کے ٹھوکرے کھا رہے ہیں ہائی تعلیم حاصل کر کے اور ہمارے جو باقی مطلب جو لوگ ہیں کہ مطلب جن کا پینشن کا مسئلہ ہے انہوں نے خود وعدہ کیا ہم 3,000 روپے دے دیں گے مگر بدقسمتی کی وجہ سے زبردستی انہوں نے 250 روپے ہمیں بڑھا دیا ہے آپ کو پتہ ہی ہے لیڈیزوں کے لیے فری آف کاسٹ مطلب گاڑی کی گئی ہے مگر جسمانی طور معذور لوگوں کو ابھی بھی کرایہ دینا پڑتا ہے ان کی بےزتی کی جاتی ہے گاڑیوں میں اور یہاں اے وائی والوں کو راشن دیا جا رہا ہے فری آف کاسٹ اور بجلی دی جا رہی ہے جسمانی طور ناچے لوگوں کو اس سے بھی باہر رکھا گیا ہے کیا ہم ان کو کیا لگ رہا ہے کہ جسمانی طور جو لوگ ہے یہ مطلب کسی اونچے مطلب خاندان سے یا مطلب کوئی مطلب ان کی اتنی انکم ہے کہ یہ ان کو اس چیز کی ضرورت نہیں ہے آپ یہ بتائیے کہ ایک جسمانی طور ناقص جو ہے یہ آج جتنا بھی ڈسیبل ہے آج کے بعد سال کے بعد وہ اس سے زیادہ ڈسیبل ہو جائے گا سر ہم جموں اینڈ کشمیر ہینڈی کیپڈ ایسوسیشن ہے سر مسئلہ یہ ہے کہ ہماری پینشن کو 250 بڑھایا گیا یہاں کی سرکار نے 250 انکریز آنلی تو ہماری اتنی سی گزارش یہاں کی سرکار سے کہ اس کو بڑھا کے 5 دیں سر مینیفیسٹو کو پورا کریں عمر سر بس اتنی سی بات ہے کہ مینیفیسٹو پورا کریں جو ریٹرن لکھا ہے جس طریقے سے یہاں کی سرکار آرڈرز نکالتی ہے ہر ایک چیز کا لیکن مینیفیسٹو پورا کریں سر اور مرکزی سرکار بولتی ہے سب کا ساتھ سب کا وکاس بڑے بڑے دعوے مرکزی سرکار پارلیمنٹ چل رہا ہے ہماری وہاں بات کریں جناب ہم بہت تنگ آ رہے ہیں ہماری پینشن ہماری ایجوکیشن کا مسئلہ ہے ہمارے لیے اسپیشل ڈاکیومنٹ ٹرائی کروائی جائے جو عمر صاحب نے لکھا ہے ہم وہ چاہتے ہیں جو کاغذ کے اندر لکھا ہے باقی پریکٹیکل کاغذ کے باہر ہم نہیں چاہتے جو لکھا ہے وہ ود ان ٹائم پورا کیا جائے مجھے بتائیں سرکار نے اعلان کیا تھا کہ 3,000 جو ہے پینشن بڑھا دی جائے گی اس کا اعلان بھی ہوا سر بھائی میرے آپ یہ سوال سکینہ میڈم سے پوچھ لینا آپ جا کر پلیز یو ول آپ اس سے پوچھنا کہ یہ جسمانی طور معذور لوگ جو آپ نے کہا 3,000 کریں گے کیوں نہیں کیا 250 بڑھایا گیا اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں بھی ایک ایم ایل اے کے پاس گیا آئی کین ناٹ کیمرہ کے سامنے اس کا نام نہیں اس نے مجھے کہا کہ آپ کو ہم ساری سرکار دے دیں آپ کو ہم سرکاری گورنمنٹ دے دیں آپ کو ہم سارا کچھ دے دیں مجھے کہا خود فیس ٹو فیس اس سے میں ملا اس نے مجھے خود کہا سر کیا یقین رکھیے تو اب اصل میں کیا چاہتے ہیں آپ دیکھیے اصل میں ہماری یہ ہے کہ 2016 کا ڈسیبلٹی ایکٹ اس کو پاس کریں وسط کشیر بڈگامس مز آواز ڈی سی دفتر برکن سی پی ڈبلیو ورکرو طرف زوردار احتجاجی مظاہرہ کرنا احتجاج میں شامل خواتینوں طرف تشویش پاون ون آمت دم کہیا کال پہ سکول اندر پن خدمت انجام دان تاہم چھن تہند مطالبات پتمہ کہیا کال پہ حل کرنے یمکن تم مشکلن مز ہینہ آمت تمو ون تمن صرف 900 رۄپیہِ تنخواہ فراہم کرنے اس تمن ست سراسر ناانصافی تمو حکومتس اپیل کرم تہندس حقس مز گژھِ منیمم ویجس ایکٹ لاگو کرنے یون یُتھ تہند بتھین ول مشکل دور سپدن ؤری اڑین گٔے 20 ؤری مگر سُے
100 رۄپیہِ یِوان دِنہٕ مگر تَتھ تہِ چھِ 100 رۄپیہِ کھٮ۪وان ؤریَس پٮ۪ٹھ اَسہِ چھِ تِژھ حالت گٔمٕژ کہِ دُکاندار تہِ چھِنہٕ اَسہِ بَچَن پٮ۪وان ؤری پَتہٕ ؤری چھِ اَسہِ ترٛاوان اَسہِ چھِ برٛم دِوان 10,000 ہُریو 5,000 ہُریو مگر یہِ ہسا چھُ برٛم اَسہِ چھِ دُکاندار سٲنۍ بَچہِ چھِ مانو کہِ دُبارٕ چھِ تِم سکوٗلَس منٛز کھٮ۪وان مگر شامَس ییٚلہِ تِم یِن أسۍ کیٛاہ دِمو تِمن سٲنۍ اَسہِ چھِ گَرِکۍ خانٛدار تِم تہِ چھِ مےٚ چھِ پیشَنٹ خانٛدار تٔمِس چھِ پِنہٕ ترٛٲیِتھ سٔرجٔری زینس مےٚ حظ گٔے 5-6 ؤری اَڑٮ۪ن چھِ 10 ؤری گٔمٕتۍ 20 ؤری گٔمٕتۍ مگر اَسہِ گٔے پٔتِم ؤری تہِ پرٛٲنۍ پونٛسہٕ تہِ چھِ بنٛد نٔوۍ پونٛسہٕ بیٚیہِ چھِنہٕ اَسہِ 100 رۄپیَس پٮ۪ٹھ کیٛاہ بَنہِ سٲنۍ ڈِمانٛڈ چھِ یہِ کہِ أسۍ حظ چھِ ہُمہٕ اَسہِ حظ ووت 2005 پٮ۪ٹھ کران اَتھ سۭتۍ مگر اَسہِ نہ حظ چھُنہٕ کِہیٖنۍ نہ چھِ اَسہِ سِویٖپَرَن نہ چھِ اَسہِ ہٮ۪لپَرَن تِتھ کٔنۍ أسۍ حظ چھِ قۄرانہِ شریٖفَس پٮ۪ٹھ صُبحس نیران شامَن چھِ اَژان اَسہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ سٲنۍ مُلاقات کٔرۍتو اَتھ منٛز ترٛٲیتو سون واتنٲیتو برٛونٛٹھ سِویٖپَر أسۍ چھِ سِویٖپَر أڑۍ چھِ بَتہٕ رَنان أڑۍ چھِ سِویٖپَر مگر سٲنۍ کٲم چھَنہٕ اَندَر کِہیٖنۍ سۄ کٔرۍتو مہربٲنی کٕہٕنۍ مےٚ أسۍ گٔے پَران گٔے مےٚ 10 ؤری پَتہٕ دِتِکھ 500 پَتہٕ دِتُکھ 900 رۄپیہِ 900 پٮ۪ٹھ چھُ وُنیُک تام لگ بگ گٔے مےٚ 15 ؤری یَتھ سکوٗلَس منٛز یِم دھوکہٕ کران یِم ماسٹر یہِ ایجوکیشن چھِ بِلکُل سے بِلکُل گنٛدٕ چیٖز اکھ بہٕ چھُس منٛز خۄدا سٕنٛدِ طرفہٕ یِمن اَسہِ کٔرۍتو کینٛہہ اِمداد اَسہِ دِتو پَنُن حق یہِ آسہِ تہِ دیٖتو اَسہِ بَس سٲنۍ کَتھ چھِ مطلب یہِ سویٖپَر کٲم مےٚ چھُکھ لیوٚکھمُت سویٖپَر اور چوکیدار 2010 پٮ۪ٹھ چھَکھ نہٕ رۄپَے تہِ ترٛٲومٕژ أسۍ حظ گٔے یِم 10 ؤری یِم 2010 پٮ۪ٹھ یِمن وَنان ہے سون کٔرۍتو کینٛہہ اِنصاف کالہٕ چھِ وَنان صُبحس چھِ وَنان کالہٕ دَپان کٲلۍکٮ۪تھ تہِ گژھِ وۄنۍ گژھِ پھلٲنۍ دۄہ وۄنۍ گژھِ پِستٲنۍ دۄہ گژھان نہٕ زٕہٕنۍ کیٛازِ اَسہِ آے مجبوٗر حظ نیرنہٕ خٲطرٕ کیٛازِ أسۍ چھِ دۄہ کٮ۪ن ژۄن پَران اگر موٚزوٗر نیرِ موٚزوٗرۍ کَرنہِ سُہ چھِ توتہِ رۄپیَس 800-900 اَنان دۄہَس اَسہِ چھَنہٕ 20 رۄپیہِ تہِ پھلان دۄہَس مُقابلہٕ چھُ یی اَسہِ تہٕ ناظریٖن یہِ کٲشُر خبر نامہ ووت یوٚتنَس خۄش روٗزِو خۄشحال روٗزِو فی امان اللہ